बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रियासत अवाम के साथ सलमान हैदर। लोअर कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट तरक्की पाने वाले 6 मुस्तकिल और 1 आर्जी जज ने आज अपने अहदों का हल्फ उठाया, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट में अब जजेस की तादाद 17 से बढ़कर 24 हो गई है। हल्फ बर्दारी की तकरीब में वो 4 जजेस भी शामिल थे जिनसे मुतल्लिक गुमान था कि शायद वो आज ना हो, जिन्होंने चीफ जस्टिस को खत लिखा था कि सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद में इजाफा उस वक्त तक ना किया जाए जब तक सुप्रीम कोर्ट में 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दायर दरख्वास्तों का कोई फैसला ना हो जाए। दूसरी जानिब चंद रोज़ कबल वज़ीर आज़म साहब के मुशीर राना सनाउल्लाह साहब डेफिनेटली उनकी बातें सीरियस लेनी चाहिए। उन्होंने कहा था कि हुकूमत 2 जजेस के खिलाफ रेफरेंस लाने पर गौर कर सकती है जो हर मामले पर ख़त लिख देते हैं। इस तरह के जजेस डेफिनेटली उनका इशारा जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब की तरफ था। इस पर आज सीनियर प्यूरी जज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने साफियों से बात की और बड़े खुल के बात की। उन्होंने कहा जब रेफरेंस आएगा तब देखी जाएगी, कुछ गलत किया ही नहीं तो रेफरेंस से डरना क्यों। लेकिन हाँ, ये उन्होंने बताया कि मुझे रेफरेंस से मुतल्लिक बात पर पता है कि कुछ ना कुछ बात चल रही है। इसके अलावा मुज़ाकरात के खात्मे के बाद से बानी पीटीआई इमरान खान साहब की जानिब से आर्मी चीफ को खुले ख़त लिखने का सिलसिला भी जारी है। 3 ख़त अब तक लिखे जा चुके हैं और कल इन खतूत पर चीफ जस्टिस साहब का भी रद्द-ए-अमल आया। उन्होंने कहा कि मुझे कोई ख़त मौसूल नहीं होगा, ख़त मिला भी तो इसे मैं वज़ीर आज़म को भिजवा दूँगा। आर्मी चीफ के इस बयान पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो ट्विटर अकाउंट है, जी हाँ, उससे भी तंज़िया पोस्ट की गई हैं जिसमें उन्होंने कहा था कि ऐसी कोई बात नहीं है, मकसद ये नहीं है कि ख़त ना पढ़ा जाए, अगर नहीं भी पढ़ना तो कोई मसला नहीं। ओपन ख़त था जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वैसे अली ज़फ़र साहब ने भी कहा कि ओपन लेटर्स में आप निशानदेही करते हैं और नसीहत कर देते हैं और उम्मीद रखते हैं कि इस पर अमल भी होगा, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप कोई जवाब चाहते हैं। बानी पीटीआई ने भी 349 सफ़ात पर मुश्तमिल चीफ जस्टिस साहब को ख़त लिखा और IMF से मुलाकात के बाद जब उनके वक्त से मुलाकात हुई थी चीफ जस्टिस साहब की, तो उन्होंने ख़त आईनी कमेटी को भिजवा दिया। ये कहा कि आईनी कमेटी में शामिल जो जज है वो इसको देखेंगे, लेकिन आईनी कमेटी में शामिल जज जस्टिस जमाल बंदोखेल साहब ने तरदीद की कि अभी तक तो ख़त मौसूल ही नहीं हुआ, तो इस पर बात करना बहुत दूर की बात, फिर समाज के लिए मुकर्रर करना तो उससे भी दूर की बात। तहरीक साहब में धड़ेबंदी की खबरें मुसलसल हैं। शेर अफजल मरवत साहब को पार्टी रुकनीत ख़त्म कर दी गई है। सियासी रहनुमा उनके हक़ में, यानी उन्हीं की जमात के रहनुमा उनके हक़ में बयान भी दे रहे हैं। आज तो हुकूमती लोगों ने भी कहा कि आपको दोबारा PTI के अंदर लेके ज़रूर आएंगे। पार्लियामेंट के इजलास में भी शेर अफजल मरवत साहब ने आज ख़ुद भी सवाल उठाया कि मुझे क्यों निकाला। PTI के अंदरूनी खिलाफात क्या है, खतूत क्या है, मुबैना ये कोर्ट पैकिंग, इन तमाम चीज़ों पर डिस्कस करना है। बैरिस्टर हकीम मलिक साहब, मुशीर वज़ीर आज़म बराए कानून व इंसाफ, वो हमारे साथ हैं प्रोग्राम में जी। फैसल चौधरी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील और इमरान खान साहब के जो खतूत हैं कम अज़ कम उनके मंदरजात अज़बर और कॉपी पेस्ट करके वो मीडिया के सामने ज़रूर पेश करते हैं, जिसकी वजह से वो कहते हैं कि उनको काफ़ी सख्तियों का भी सामना है। शैला रज़ा साहिबा, मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा, वो हमारे साथ मौजूद है। बैरिस्टर अकील मलिक साहब, ज़रा वंस फॉर ऑल आप क्लियर कर दें, चाहे इसके कि आज इरफान सदीकी साहब ने भी क्लियर किया, क्या है कोई ऐसा मूड आपका जस्टिस मंसूर, जस्टिस मुनीब के ख़िलाफ़ कोई रेफरेंस दायर करने का? क्योंकि राना साहब कह रहे हैं कि गौर कर रहे हैं, इरफान सदीकी साहब कहते हैं, वज़ीर कानून साहब कहते हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है। आप ही बता दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया सलमान साहब। कोई कतन देखें, चैन गोइयाँ बहुत ज़्यादा हो रही हैं इस पूरे सेंसिटिव मामले पे, और ये जज साहिबान हैं, मतलब लेट मी बी वेरी क्लियर ऑन दिस कि ये ऑनरेबल जजेस हैं। इनके ऊपर मतलब ये कोई लाइटली कह देना कोई ऐसी बात नहीं है। ये ज़रूर है कि अगर मिसकॉन्डक्ट हुआ तो वो कोई सिटीजन भी दायर कर सकता है, कोई वकील भी दायर कर सकता है, उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन ये कह देना कि हुकूमत कोई इरादा रखती है, बिल्कुल ये गलत बात है। ना हुकूमत का कोई इरादा है, ना कोई ऐसी इवेंचुअलिटी अभी हुई है, और ना ही कोई ऐसी बात सामने मंजर आम पे आई है कि जिसके बायस कोई रेफरेंस दायर किया जाए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में। जब वो मामला होगा तो तब होगा, अभी फिल वक्त तो ना ऐसी कोई बात है, ना कोई ऐसा मामला है। लेकिन मिसकॉन्डक्ट की जहाँ पे बात की गई तो राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि दीवार एक है, प्रेमिसेस एक हैं, बिल्डिंग एक है, बजाय इसके कि एक दूसरे से वो बात कर लें तो वो ख़त लिखना ज़्यादा बेहतर समझते हैं। लेकिन मैं नहीं समझता कि ये कोई मिसकॉन्डक्ट की कोई बात है। वो बिल्कुल ऑन रिकॉर्ड अगर अपनी कोई चीज़ें लेके आना चाहते हैं, तहफ़्फ़ुज़ात या कोई इश्यूज़ जो हैं उनको इन राइटिंग लेके आना चाहते हैं तो थ्रू रजिस्ट्रार वो ला सकते हैं, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन एक चीज़ ज़रूर है, मैं इसको ये वाज़ेह आपको कर दूँ कि ये गलत प्रैक्टिस है। गो कि मैं नहीं समझता कि ये मिसकॉन्डक्ट के ज़ुमरे में आती है, लेकिन मीडिया को पहले वो ख़त रिलीज़ कर देना और जिसको भेजा जा रहा है वो बाद में उनके पास पहुंचना, खा वो रजिस्ट्रार हों या चीफ जस्टिस साहब हों,
تو یہ اس سے تھوڑا اجتناب کرنا چاہیے, کوئی اچھی پریکٹس نہیں اچھا ہے. بیرسٹر ماضی میں نا میں تھوڑا سا نون لیگ کے کانڈکٹ پہ بھی بات کروں نا, کیونکہ ہمیشہ اس طرح کے ریفرنسز پر اگر بات کی جائے, پاکستان میں تو ریفرنس کا سٹینڈرڈ یہ ہے نا کہ کوئی نائی کی دکان پہ بیٹھا ہوا شخص بھی نا اس کی بھی دل آزاری ہو جاتی ہے, ایسا ہو جاتا ہے. لیکن ماضی میں جتنے بھی ججز حضرات کے اوپر, شاید قاضی فائز صاحب کے اوپر بھی اور افتخار چودھری صاحب کے اوپر بھی ریفرنس آیا نا, تو اس کا کھرا وہی نکلا اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہی جا کے نکلا کہ جی انہوں نے کہا تھا. تو یہ بھی طے ہے کہ اگر حکومت کی ول نہ بھی ہو تو کہیں نہ کوئی چیز ایسی پنپ بھی سکتی ہے. لیکن بتائیں, آپ نے کہا یہ اچھی بات نہیں ہے کہ خط یوں لکھ لینا. قاضی صاحب جب خط لکھتے تھے آپ بہت حمایت کرتے تھے, انہوں نے تو پریزیڈنٹ آف پاکستان تک کو خط لکھ دیا تھا سر, تو خط ہے سر. نہیں, وہ آپ کی بات درست ہے, لیکن میں یہ ضرور آپ کو کہوں کہ یہ دوش دینا ہمارے اوپر یا ہمیں کہنا کہ ہمارے اوپر وہ بات ہے کہ قاضی صاحب کے اوپر, تو یہ آئی تھنک تھوڑی سی کریکشن کی ضرورت ہے. اس میں آپ پی ٹی آئی تھی, پی ٹی آئی نے ریفرنس بھیجا تھا اور اس ٹائم بھی کہا گیا تھا کہ ریفرنس نہیں بھیجنا چاہیے اور اسے اگری نہیں کیا, لیکن پھر بھی پی ٹی آئی کی قیادت نے بہتر سمجھا اس وقت کہ یہ ریفرنس بھیج دیا جائے, اور پھر اس ریفرنس میں کیا نکلا وہ آپ نے بھی دیکھا, قوم نے بھی دیکھا. یہاں پہ دیکھیں دل آزاری کی بات جو ہے وہ بیکاز آپ ایک اتنے بڑے منصب پہ بیٹھے ہوتے ہیں تو آپ کو بڑا کیئرفلی اور میٹیکولسلی تمام تر معاملات کو دیکھ کے چلانا پڑتا ہے اور چلنا پڑتا ہے. تو اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے اس حوالے سے. ہاں, یہ کہہ دینا, ہماری الحمدللہ حکومت میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ہم کسی کے کو کہنے پہ کسی کا ریفرنس دائر کر دیں ویسے گے. مسئلہ تو ہے نا آپ کو, ان ججز سے مسئلہ تو ہے نا آپ کو, نہیں تو آپ چیف جسٹس بننے دیتے, ان کے خلاف ووٹ نہ دیتے. مسئلہ تو ہے آپ کو. نہیں, مسئلہ کوئی بھی نہیں ہے کسی سے. بڑے آنریبل ججز ہیں, اسپیشلی منصور علی شاہ صاحب اور منیب صاحب جو ہیں وہ بہت اپرائٹ اور اچھے ججز ہیں. قانون کے حوالے سے دیکھیں تو میں بالکل ایگری کرتا ہوں, ان کی اچھی ججمنٹس بھی موجود ہیں. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ جہاں پہ پھر پارٹیزن چیز آ جاتی ہے, یا جب آپ بائی پارٹیزن نہیں رہتے اور اے پولیٹیکل نہیں رہتے اور آپ سیاسی جماعتوں کی طرف, ججز کا تو جھکاؤ ہونا ہی نہیں چاہیے, ان کو بالکل اپرائٹ اور اے پولیٹیکل ہونا چاہیے. لیکن یہ کچھ معاملات سامنے ضرور آئے ہیں ان دا پاسٹ, اور مجھے اس کی طرف توجہ موصول کرانے کی ضرورت نہیں ہے, وہ آپ کو بہتر پتہ ہے. آپ کو آئین پاکستان کے ساتھ اور قانون کے ساتھ ججز کو کھڑا ہونا چاہیے, نہ کہ کسی سیاسی جماعت کی پشت پناہی کے لیے یا کسی سیاسی جماعت کے نیریٹو کے ساتھ. ٹھیک ہے. اچھا فیصل چودھری صاحب, ویلکم ٹو دا شو. میری آواز آ رہی ہے فیصل صاحب آپ تک؟ جی بالکل آ رہی ہے. آپ کے پاس کیا آپشنز بچی ہیں پاکستان تحریک انصاف کو بیم کا؟ میں اینکر اگر میں عوامی تھوڑی رائے دوں تو مجھے تو ایسا لگ رہا ہے جیسے آپ کے پاس آپشنز بہت کم ہوتی جا رہی ہے. ایک چیف آپ کا خط پڑھ نہیں رہا, دوسرا چیف آپ کا خط آئینی کمیٹی کو بھیج نہیں رہا, تیسرا چیف رسپونڈ کر کے کہہ رہا ہے میں الیکشن کمیشن کے چیف کی بات کر رہا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں کہ نہ ہم نے ماضی میں کبھی کمپرومائز ہوئے تھے جب عمران خان صاحب ون پیج پر تھے, اور نہ ہم موجودہ دور میں ہیں, نہ آنے والے وقت میں کبھی ہو گئے. تو تمام چیف تو سر آپ کے خلاف ہیں, اوپر سے زبردست قسم کی جوڈیشری کے اندر معاملات بھی آگے بڑھ چکے ہیں. تو آپ کی تو کہاں سنوائی ہوگی اب؟ آپ کے پاس آپشنز کیا ہیں مجھے ذرا پہلے یہ بتا دیں. سلمان, ہمارے پاس تو آپشنز وہی ہیں جو سیاسی جماعتوں کے پاس ہوتے ہیں. ہم تو گفتگو کریں گے, اپنا اختلاف رائے صدائے احتجاج بلند کریں گے اور لیٹرز بھی لکھیں گے, اور ہم یہ کنسرنز بار بار سامنے رکھیں گے. ہم کوئی گنرز تو ہیں نہیں, ملیٹنٹس تو ہیں نہیں, تقریب کار تو ہیں نہیں, پہاڑوں پہ تو ہم جا نہیں سکتے, لڑائی ہم کسی سے کر نہیں سکتے. ظاہر ہمارا جو ایک سیاسی طرز عمل ہے وہی رہے گا. اس کی سنوائی جو ہے نہ ہونا یہ پی ٹی آئی کے لیے لمحہ فکریہ نہیں ہے, پورے پاکستان کے لیے لمحہ فکریہ ہے. یہ صرف ہمارا مسئلہ نہیں ہے. جن لیٹرز میں جن کور کانفلکٹس کا ذکر کیا گیا ہے یہ پی ٹی آئی سے متعلق نہیں ہے. نہ عمران خان نے اپنی ذات کے لیے نہ پارٹی کے لیے کوئی فیور یا کنسیشن ڈیمانڈ کی ہے. یہ وہ کور کانفلکٹ ایشوز ہیں جن کی اوپر پالیسیوں کو, اسٹیبلشمنٹ کو نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے, جس کی وجہ سے پاکستان کے عوام اور فوج کے درمیان ایک گیپ ہے. اور اس کے باوجود کہ فوج ایک بہت بڑی وار لڑی ہے دہشت گردی کے خلاف, ہمارے بچے, ہمارے نوجوان, ہمارے افسران, ہمارے جوان پولیس کے, فوج کے, لیویز کے, ایف سی کے, ادر لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے وہ اپنی جانیں دے رہے ہیں. تو وہ ہم آہنگی کا فقدان ہے جو کہ ہونا چاہیے. تو اس ہم آہنگی کو کور کرنے کے لیے یا یک جان ہونے کے لیے قوم اور فوج کو
جو یہ 6 نکات ہیں جس میں الیکشن کی ریگنگ ہے، منورٹی حکومت فراڈ الیکشن کے ذریعے فارم 47 کے ذریعے میجورٹی کے اوپر امپوز کرنا، 26 آئینی ترمیم کے ذریعے عدل و انصاف کے نظام کو زمین بوس کرنا، پیکا کے ذریعے مین سٹریم میڈیا کو تو آلریڈی گیا ہے، پھر انٹرنیٹ پہ جو صدائے اختلافی آوازیں ہیں ان کو گیا کرنے کی کوشش، اور ان صحافیوں کو، ان مخالف جماعت آوازوں کو بند کرنا پیکا کے ذریعے۔ دہشت گردی کے پی اور بلوچستان میں بہت پیک پہ ہے، 2013 سے بھی زیادہ سنجیدہ معاملہ ہو چکا ہے، اور اس بات کا خدشات کا اظہار نہ صرف عمران خان صاحب نے کیا ہے بلکہ اس میں متحدہ اپوزیشن نے اور خاص کر مولانا فضل الرحمان نے بڑے ووکل انداز میں اس کو سیکنڈ کیا ہے۔ پاکستان میں معاشی جمود ہے، پاکستان میں سیاسی عدم استحکام ہے، پاکستان میں گروتھ نہیں ہو رہی ہے، انمپلائمنٹ زیادہ ہے، پاکستان میں 30 سال جو سے ایک لمبی جدوجہد تھی میڈیا کو آزاد کرانے میں، پارلیمنٹ کو امپاور کرنے میں، جوڈیشری کو کچھ آزاد کرانے میں، ساری ریورس ہو چکی ہیں۔ اچھا فیصل صاحب، آپ کا مخاطب جو ہے نا، فیصل صاحب مجھے کیونکہ آپ کی موجودگی میں نا مجھے تھوڑی قانونی مضمرات بھی سمجھ آ جاتے ہیں نا۔ آپ کے مخاطب آرمی چیف صاحب ہیں، انہوں نے کہا نہ میں خط پڑھ رہا ہوں، نہ مجھے ملا ہے اور نہ میرا انٹرسٹ ہے، اگر ہوا تو میں پرائم منسٹر صاحب کو خط بھیجوں گا۔ یہ بھی بات ان کی سمجھ میں آ گئی، یعنی کہیں نہ کہیں ایسا ہے ایک کے بعد ایک خط لکھ کے نا کچھ نہ کچھ سچویشن میں کچھ زچ ہونے کا عنصر ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے سامنے آ رہا ہے، کیونکہ سپریم کورٹ میں آپ کو پتہ ہے آج 24 جج ہو گئے، اسلام آباد ہائی کورٹ بھی اپنے معاملات پہ پورا ہو گیا، پشاور ہائی کورٹ کے ساتھ بھی ہے، لاہور اور سندھ ہائی کورٹ میں بھی، لیکن اب ایسا کیوں ہے کہ ایک بے بسی کا یعنی کورٹ پیکنگ مکمل ہو گئی، آپ کا مطلب یہ کہنے کا؟ آف کورس، یعنی آپ کے کسی خط کا کوئی جواب نہیں آیا۔ چلے میں یہ کہتا ہوں آپ کے کسی خط کا جواب یہ آیا ہے؟ جواب تو آیا ہے، خط کا جواب تو آ گیا ہے۔ پہلے سیکورٹیز چیف صاحب نے رات کو مناسب سمجھا، ٹھیک ہے، انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا، ان کے ثوابدید ہے وہ جو بھی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں۔ دیکھیے ہمارا مخاطب پاک فوج ہے، ہمارا مخاطب عوام ہے، ہمارا مخاطب پاکستان کی انٹیلیجنشیا ہے، ہمارا مخاطب پاکستان کے صحافی ہیں، لائرز ہیں، ہمارا مخاطب پاکستان کا عام آدمی ہے۔ اسی لیے خط کھلا خط ہے، یہ کوئی خفیہ پیغام رسانی نہیں ہے، یہ اس لیے تمام دنیا کے سامنے رکھا گیا کہ یہ کنٹینٹس ہیں، یہ وہ مسائل ہیں جو پاکستان کو درپیش ہیں، پاکستان کی عوام کو درپیش ہیں، اور ان مسائل کے حل کے لیے یہ کام چاہیے ہے۔ کورٹ پیکنگ جو ہے مکمل ہو چکی ہے، جیسے آپ نے بتایا ہے کہ اگر یہ لانا چاہتے ہیں ریفرنسز ججز کے خلاف تو بالکل لے کے آئیں۔ قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ٹھیک ہے، پورا 100% میرٹ پہ تھا وہ ریفرنس، ایک ہی ڈی میرٹ تھا کہ حکومت نے فائل کیا تھا۔ اگر یہ میں اور آپ یا کوئی بار فائل کر دیتی تو یہ قاضی فائز عیسیٰ کے عذاب اور عطاب سے پاکستان بچ جاتا اور پاکستان کی عوام بچ جاتے۔ انہوں نے مینڈیٹ کو چوری کیا، الیکشن فراڈ کو تحفظ دیا، اور چیف الیکشن کمیشنر کی آپ نے بات کی ہے، سابقہ چیف الیکشن کمیشنر جو کہ انٹرم مدت پہ لیے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ پاکستان کی تاریخ کے سب سے میں اب وہ ورڈ جو استعمال اب میں ڈھونڈ رہا ہوں کہ جو ان کی تعریف میں مجھے مل جائے، مگر بعد میں سب کو معافی مانگنی پڑی نا سر، کہ بے ایمان اس طرح کے فراڈلنٹ جو الیکشن کرانے والے، اس طرح کے آرٹیکل 6 کی ہر جو میرٹ پہ پورا اترنے والا یہ چیف الیکشن کمیشنر ہے جو کہ پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین۔ ٹھیک ہے فیصل، میں دوبارہ آتا ہوں آپ کے پاس، میں نے دوبارہ آپ سے اس سلسلے میں اور بھی بات کرنی ہے، لیکن مجھے اتنا پتا ہے کہ جتنے بھی ریفرنس آئے، چاہے افتخار چودھری صاحب ہوں یا قاضی فائز صاحب ہوں، بعد میں حکومت نے ہی معافیہ مانگی ہے، چاہے عمران خان صاحب کی شکل میں ہو یا اس وقت افتخار چودھری صاحب کی ظاہر ہے حکومت کی فائل، حکومت کے صرف وہ فائل بیک فائل کرتی ہے۔ جی میں اب شہلا رضا صاحب سے بات کرنا چاہوں۔ شہلا رضا صاحب، آئی ایم ایف کے وفد کی چیف جسٹس صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، اس پر پیپلز پارٹی کا موقف بتا دیں، کیونکہ اعتراضات تو شاہد خاقان عباسی صاحب بھی کر رہے ہیں، رضا ربانی صاحب بھی کر رہے ہیں، مفتاح صاحب بھی کر رہے ہیں، یہاں تو ویزے تک منسوخ کرنے کی بات کی گئی ہے۔ جب یہ سب ہے تو پھر عمران خان صاحب کے دور میں کہا جاتا تھا کہ عمران خان صاحب نے آئی ایم ایف کے آگے ملک کو گروی رکھ دیا ہے، یہ ملاقاتیں تو اس وقت بھی نہیں ہوئی تھیں، ذرا بتائیے گا پیپلز پارٹی کی ٹیک کیا ہے اس پہ؟ اس میں یہ ہے کہ یہ بات تو سب کے لیے حیرت کی ہوئی، لیکن معاملات بگاڑنے والی پارٹی ہی کیونکہ پی ٹی آئی ہے،
जिसने रियासत पाकिस्तान का ये तस्वुर दिया कि रियासत पाकिस्तान इंटरनेशनल लेवल पर कॉन्ट्रैक्ट करके उससे मुकर जाती है, जिसने पाकिस्तान को तनहा करने का जो है फैसला किया था। और सब जानते हैं कि इनकी वजह से फ्रेंड्स कंट्रीज भी जो थे वो पीछे हट गए थे। वो ये देख रहे थे कि हम अपने रियासत पाकिस्तान किए हुए मायदे से हटी है, यू टर्न लिया है, अवाम की तरह जो है वो IMF को भी समझा है। तो ये हम सब जानते हैं कि IMF से मायदा करने में कितने जो है ना लोहे के चने ही चबाने पड़े। और उसके बाद फिर जाहिर है कि आपको बहुत कुछ भुगतना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि जो कुछ आपने जिस तरह से रियासत पाकिस्तान पे इल्ज़ाम आया, जिस तरह से ख्वाहिश जाहिर की थी इन हरकतों से कि श्रीलंका जैसे हालात हो जाएं, वो हो जाएं, तो फिर जब आप एक ऐसा मुल्क हो जाएंगे जो कर्ज ले और उसके बाद जो है उसकी कंडीशंस को पूरा ना करे, तो दूसरी दफा कर्ज देने वाला जो है ना वो सोच समझ के ही करेगा, वो आपके बहुत सारी चीजों का जायजा लेगा। और लिख के भी हुकूमत ने दिया हो कि जाएं जिससे मर्जी मिल लें, चीफ जस्टिस से मिल लें, सुप्रीम कोर्ट बार से मिल लें। सुप्रीम कोर्ट बार से मईशत पे तो बात नहीं हो रही होगी ना। अब ये मैं नहीं कह सकती, उस पे चीफ जस्टिस का बयान आ गया था कि क्या बात हुई क्या नहीं हुई, मैं उसे दोहरा भी नहीं सकती, वो पब्लिक हो गया। मैं नहीं चाहती कि मेरा कोई एक लफ्ज इधर उधर हो, बाकायदा अखबार में छपा। और बाकी हुकूमत की तरफ से हुकूमत जवाब देगी। मैं सिर्फ इतना जानती हूँ कि जिस नहज पे पहुंचाया IMF को, ठीक है, वो PTI ने पहुंचाया। और ये मगर आप इस मामले को इतना अच्छा उम्दगी से नहीं देखती कि IMF का वफ़द जो है वो चीफ जस्टिस से मिले या सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन से मिले या NAB के चेयरमैन से मिले। जब आप फाइनेंशियली इतने कमज़ोर हो जाएंगे, जब आप अपना एतमाद खो देंगे, जिनके सामने आपने हाथ फैलाया हुआ है, जिनके सामने आपने कर्ज कंडीशंस पे लिया हुआ है और उन पे आप पूरे नहीं उतर रहे और आप बाकायदा मुकर जाएं। अच्छा, मुझे ये भी एक पॉलिटिकल क्वेश्चन है, उसका भी जवाब देखो। मैंने सबसे सवाल किया, मंसूर अली शाह साहब से मुतलिक है, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब से मुतलिक है, कोई रेफरेंस दायर, अब तो खैर तदीद आ भी चुकी है। लेकिन ये बताइएगा, ये जो कोर्ट पैकिंग का इल्ज़ाम जो ये वाला लग रहा है या इनके खिलाफ रेफरेंस वाली चीज़ें हैं, तो आप समझती कि ये मुनासिब है, इनके खिलाफ रेफरेंस आना चाहिए? और कोर्ट पैकिंग का जो इल्ज़ाम लगा रही है अपोजिशन, वो दुरुस्त है? जी शैला रज़ा साहिबा, मैं खैर दोबारा रब्ता करेंगे शैला रज़ा साहिबा से, लेकिन मैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब को गुफ्तगू में शामिल करता हूँ। वैसे सब 24 जजेस हो गए अब सुप्रीम कोर्ट के, खैर अभी तो 10 और भी आने हैं। लेकिन आप बताइएगा, 26वीं आईनी तरमीम पर फुल कोर्ट की इस्तदा तो है, कहीं ना कहीं ये मामला फुल कोर्ट पर जाकर ही बैठना है। लेकिन सवाल ये होगा कि इसमें उन 26वीं आईनी तरमीम पर वो तमाम जजेस भी शामिल होंगे जो इसके बेनिफिशरी हैं। कुछ ना कुछ तो सोचा होगा आप लोगों ने कि किस किस्म की ये फुल कोर्ट बनेगा, अगर बना भी तो। देखें सलमान साहब, ये हुकूमत का काम नहीं है कि वो फुल कोर्ट बनाए, और ये क्योंकि आईनी बेंच का मामला है और आईनी बेंच के पास तमाम तर पिटिशंस जो हैं वो अब उनके पास हैं, उन्होंने मंजूर कर दी हैं, क्लब की हैं, जिसे हम लीगल ज़बान में हम कहते हैं। अब वो उनके ऊपर नोटिस भी जारी हो चुके हैं। अब उसके ऊपर क्या मामला आता है, तो ज़ाहिरी बात है कि इस तमाम तर इशू पे आईनी बेंच ही फैसला करेगा कि फुल कोर्ट बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए। तो ये तमाम तर मामला देखने वाला है आईनी बेंच का। हुकूमत का इससे कोई सरोकार नहीं है और हुकूमत किसी किस्म की कोई एडवाइस या सजेशन नहीं दे सकती। ये तमाम तर मामला आईनी बेंच ने देखना है। अच्छा, मैं सादे अल्फाज में बता देता हूँ, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, आपकी मुस्कुराहट में मुझे बहुत सी चीज़ें नजर आ जाती है। लेकिन मुझे आप ये बता दें, अगर जो इस वक्त पोजीशन अपोजिशन की है, अगर आपकी होती और उस मौके पर ये तमाम सूरत हाल होती, तो उस वक्त भी आप यही कहते कि जो उनकी मर्जी वो करें, हम किसी किस्म का कोई हमारा मामला है नहीं? देखिए, मैं उस वक्त भी यही कहता कि जो आइन और कानून में है, हमने आइन और कानून की ही जंग लड़नी है, और उसी हवाले से जो है, जो उसमें दर्ज है, उसी हवाले से जो रिकोर्सेज हमें अवेलेबल होंगे हम वही यूटिलाइज करेंगे। और इसमें भी यही बात है, इससे ज़्यादा तो कोई और बात नहीं है। हमने भी अपने केसेस फाइट आउट किए तो वहीं पे किए। ये बिल्कुल जितने उन्होंने कवानीन ऑर्डिनेंसेस के थ्रू ये लेके आए थे, उन तमाम को हमने जो हम समझते थे कि गलत हैं, हमने उनको चैलेंज भी किया और उन्हें स्ट्राइक डाउन भी किया उनको। अच्छा, व्हाट अबाउट इस्लामाबाद हाई कोर्ट? डोगर साहब तो इस वक्त कायम मकाम चीफ जस्टिस तो बन गए। मोहसिन अख्तर कियानी साहब से मुतल्लिक है कि आप लोग थोड़े नाराज़ भी हैं उनसे, वो सिस्टम कोलैप्स वाले बयान पर।
تو وہاں کی کیا منظر کشی ہے؟ ظاہر بات ہے ووٹ تو دینا ہی دینا ہے نا اس کے حوالے دیکھیں سے. یہ تو ہے نا کہ ہم ناراض ہیں, ہماری کسی جج سے کوئی ناراضگی نہیں ہے. ٹھیک ہے. ہم صرف یہ کہ ججز کو آئین اور قانون کے مطابق چلنا چاہیے اور آئین اور قانون کے ساتھ ہی کھڑا ہونا چاہیے, نہ کہ کسی سیاسی جماعت کے ساتھ یا حکومت وقت کے ساتھ. اور ہیونگ سیڈ دیٹ, یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ آؤٹ ان دی اوپن ہے. بالکل سینیورٹی کا ایک پرنسپل ہے جس نے ڈیسائیڈ ہونا ہے. ابھی اسی وجہ سے وہ ایکٹنگ چیف جسٹس ایز آف دس مارننگ انہوں نے اپنا اوتھ لیا ہے, اور جب یہ سینیورٹی کا معاملہ ڈیسائیڈ ہوگا کہ دونوں جج صاحبان میں سے کون سینئر ہے, تو پھر اس کے بعد ہی جو ہے فارمل جو ان کا معاملہ ہوگا جس بھی جج کا, کہ ان میں سے چاہے محسن اختر کیانی صاحب سینئر ہیں یا دوسرے جج صاحب سینئر ہیں, اور چیف جسٹس کس نے بننا ہے, تو وہ فارملی پھر تمام تر معاملہ جب تک چیف جسٹس نہیں ڈیسائیڈ کرتے, کیونکہ ایک تو ریپرزنٹیشن ڈیسائیڈ ہو چکی ہے, چیف جسٹس کورٹ نے جو ڈیسیجن دیا ہے, لیکن اب غالباً یہ معاملہ جب چیف جسٹس کے پاس جائے گا تو انہی کا ڈیسیجن ہے وہ کیا ڈیسیجن. اچھا نہیں وہ بھی خیر وہ بھی ویسے ججز اپیل پہ جا رہے ہیں اور وہ چلے بھی گئے ہیں, لیکن مجھے ایک چیز بتائیے گا کہ کہیں نہ کہیں نون لیگ کی بھی تو یہ خواہش ہے نا کہ ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اپنے معاملات کو اپنی حدود تک رکھے, اتنا سیاستدان اور حکومت کے معاملات کے اندر نہ آئے. اگر ایسا ہی ہے, سیاست سے فوج کے کردار کو ختم ہونا چاہیے, اگر یہ بات ہے تو اگر آرمی چیف صاحب جواب نہیں دے رہے تو کم از کم نون لیگ کی حمایت میں آ جائے کہ جی ہاں عمران خان صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ فوج کو سیاست میں عمل دخل نہیں دینا چاہیے. دیکھیں ہم تو یہی کہتے آئے ہیں کہ فوج کا کوئی کردار نہیں ہے. آئین میں کہاں پہ لکھا ہے کہ آپ فوج کو خط لکھیں؟ آئین میں کہاں پہ لکھا ہے کہ فوج کے سپہ سالار کو کہیں کہ آپ اپنی پالیسی شفٹ کریں؟ مطلب یہ تمام تر وہ چیزیں ہیں جو ہم نے کہیں, اور وہاں سے بھی جواب ان کو آ چکا کہ نہ ہمارا کوئی کردار ہے اور نہ ہی ہم سیاست میں کسی قسم کی مداخلت کر سکتے ہیں یا کر رہے ہیں. تو ظاہری بات ہے جب ایک جواب آ چکا, لیکن پھر بھی میں آج ایک جگہ یہ بات کر رہا تھا کہ شاید اس کے بعد بھی فیصل چودھری صاحب کیونکہ یہ خبر بریک کرتے ہیں ہمیشہ کہ عمران خان صاحب کا ایک اور خط آنے والا ہے, تو یہ شاید اس پہ بھی روشنی ڈال دیں گے کہ اب کتنے اور خط آئیں گے یا کتنی اور قسطیں ہیں خطوط کی وہ جو آنی ہے. کیونکہ ظاہری بات ہے سر آرمی چیف نہ پڑھے, آپ لوگ تو پڑھ رہے ہیں نا خط, وہ پریس کانفرنس سے پتہ چل جاتا ہے. لیکن میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ یہ خط لکھتے رہیں گے اور ان کو خط لکھنا بھی چاہیے. اگلا خط ہے وہ ہو سکتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو لکھ دیں, اور یہ کل بات بھی ایک شو پہ ہوئی تھی تو بالکل انہوں نے کہا بڑا زبردست آئیڈیا دیا ہے, لیکن یہ خط لکھتے رہیں گے, ان کے شاید پین کی سیاہی جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. حاصل اصول کچھ بھی نہیں ہونا خط و کتابت سے. اچھا ویسے ایک بات, تو خط کے جواب آپ زیادہ تر دیتے ہیں, آرمی چیف تو کہہ رہے ہیں ہم تو سیکورٹی ذرائع کہ کوئی بھی آ جائے, فیصل چودھری صاحب ذرا تھوڑا رسپونڈ کر دیں آپ مجھے, سیاہیاں ختم ہو جائیں گی, کسی خط کا جواب نہیں دینا. اور سر اب کسی جگہ پہ خط لکھے جہاں آپ کی سنوائی ہو جائے, میرا خیال ہے آپ غلط جگہوں پہ خط لکھ رہے ہیں, بوا کھڑکائیں سیدھا, خط نہ لکھیں. بات تو یہ ہے کہ آپ کے سوال سے بیرسٹر عقیل کے جو جس کمرے میں یہ بیٹھ کے آپ کے ساتھ انٹرویو کریں دھڑام کی آواز آئی, کوئی چیز ٹوٹی ہے, کوئی بندہ گرا وہاں پہ, پیچھے پاکستان کا جھنڈا ہے وہ ہلا ہے, وہ ہلا ہے تھوڑا سا کہ فوج کا کردار نہیں ہے. یار بات سنیں, آئین میں کہاں پہ لکھا ہے 17 سیٹوں والا 180 سیٹوں والوں پہ حکمرانی کرے گا؟ آئین میں کہاں پہ لکھا ہے کہ جو ہے وہ آپ ڈیل کر کے پلیٹلیٹس گرائیں گے اور پھر ڈیل کر کے پلیٹلیٹس اوپر چلے جائیں گے؟ آئین میں کہاں پہ لکھا ہوا ہے؟ بات یہ ہے کہ عقیل اچھے آدمی ہیں, لیکن عقیل کے پاس اتنا ڈیفینس لیس بریف ہے کہ وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. بات یہ ہے کہ خط لکھنا نہ لکھنا, خط تو ہم تو ہسٹری بنا رہے ہیں نا, ہم تو جو چیزیں ہیں وہ فیکٹ لا رہے ہیں. یہ نواز شریف صاحب 8 فروری 2024 پہ ان کے پاس گولڈن چانس تھا کہ وہ خود اپنے جمہوری کریڈینشل اسٹیبلش کرتے, لیکن وہ خود بھی ہارے, ان کی بیٹی بھی ہاری, ان کی پارٹی بھی ہاری, ان کے خاندان بھی سارا ہار گیا. لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں, وہ جائیں ٹھپے لگائیں 66,000 70,000 ووٹ مجھے ڈلوائیں, کانٹے لگائیں 45 فارم 45 پہ چینج کریں, تو جو ہے نا اس کو جو مرضی کرنا مجھے جتا دیں. مطلب یہ ایک ایسا شوق ہے جو کہ شاید پہلی دفعہ کوئی میں نہیں بن رہا ہو نا تو وہ کرے تو سمجھے. 3 دفعہ کا پرائم منسٹر جو ہے وہ اگر یہ حرکتیں کریں گے تو پھر آپ ان کو جمہوری اور سیاسی تو نہیں کہہ سکتے, کچھ بھی کہہ سکتے ہیں آپ, نہ جمہوری ہیں نہ سیاسی ہیں. دیکھیں نا کریڈینشلز ہوتے ہیں, صرف کہنا کہ ہم سیاسی ہیں ہم جمہوری ہیں,
اس سے تو بات نہیں بنتی، عمل سے بھی تو ثابت کرنا ہوتا ہے نا بالکل ایسے کہ آپ جمہوری ہیں، آپ سیاسی ہیں، ٹھیک ہے. جب آپ ایک منورٹی کی حکومت لے کے بیٹھے ہیں میجورٹی کے اوپر، اس کے بعد آپ سے کنٹرول کچھ نہیں ہو رہا. مگر سسٹم ان کے حق میں ہے نا فیصل صاحب، جو سسٹم ہیں ان کے حق میں ہے. حد تو یہ ہے کہ جو ہمارے چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب آئی ایم ایف کے جس کا نام آپ نے سسٹم رکھا ہوا وہ سسٹم نہیں ہے، وہ کیا ہے اس کا نام اسٹیبلشمنٹ ہے، جس کو آپ نام لینے سے گھبراتے ہیں. نہیں سر، میں اسٹیبلشمنٹ کا مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، مگر میں اس سے آگے ایک بات کر رہا ہوں سر. ہمارا چیف جسٹس تو اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے نا، وہ کیوں آئی ایم ایف کے سے ملاقات کے بعد کہہ رہا ہے؟ جوڈیشل اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہوتا ہے. اوکے، وہ جوڈیشل اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہوتا ہے. اور یہ ملاقات آئی ایم ایف کی جو ہے، اس کے بھی پیچھے لیگل ایک پرسپیکٹیو ہے، پڑھتا ہمارے پہ کوئی بھی نہیں ہے. یہ آئی ایم ایف کا جو پروگرام ہے 2018 سے انہوں نے یہ چیزیں شروع کی تھی. اور گڈ گورننس اور رول آف لا جو ہے یہ ان کا 2023 میں نیا TOR انہوں نے اپنے پروگرام میں شامل کیا ہے. ان کی ویب سائٹ پہ آپ دیکھیں نا جا کے کہ آئی ایم ایف کا پروگرام کیسے ورک کرتا ہے، تو یو ول کم ٹو نو. ناؤ ایشو از کہ جو سسٹم یہ نام ہے نا، یہ وہ اسٹیبلشمنٹ ہے. اور پاکستان کی پالیٹکس میں اسٹیبلشمنٹ کا بہت گہرا فٹ پرنٹ ہے. وہ اس کو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا. اگر کوئی ڈینائی کرتا ہے تو وہ سمجھیں اگلے کا مذاق اڑا رہا ہے، اور وہ سمجھ رہا ہے کہ اگلا بے وقوف ہے. سر پاکستان کا بچہ جانتا ہے یہ سارا کام. اب کوئی بھی، بلکہ دنیا کا ہر بندہ جانتا ہے کہ کیا سلسلہ ہے. اسٹیبلشمنٹس کا کردار ہوتا ہے، پوری ملک میں ہوتا ہے، ہمارے یہاں پہ بہت زیادہ ہے، کیونکہ ہماری سیکیورٹی اسٹیٹ ہے. اس کی وجہ سے ایک جو سیکیورٹی سے بڑھ کے بھی کردار ہے فوج کا ہے. ٹھیک ہے، فوج کا جو سیکیورٹی کا کردار ہے اس کا سارے احترام کرتے ہیں، اس کو سارے اکنالج کرتے ہیں. جو اعتراض ہے ان کے پولیٹیکل رول کے اوپر ہے. لیکن وہ پولیٹیکل رول کے اوپر، جیسے آپ نے کہا، میں نے عقیل سے ایک پروگرام میں پہلے بھی شاید کہا تھا کہ جائیں آپ نواز شریف صاحب سے کہیں کہ آپ یہ فوج کے بارے میں جو آپ نے کہا نا کہ اسٹیٹمنٹ دلوائیں کہ فوج کا سیاست میں کردار نہیں ہوگا، تو میں نے کہا آپ کریں، ہم آپ کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں، میں کروا دوں گا. نہیں، فون پہ تو بھی عقیل ملک صاحب بھی مانیں گے. اگر ابھی فون پہ بات کر لیں تو عقیل ملک صاحب بھی کہیں گے ہاں نہیں ہونا چاہیے کردار. نہیں وہ کہیں گے ضرور، لیکن بالکل نہیں، وہ کہہ نہیں سکتے. وہ ان کے لیڈر کا ہے نا. عقیل تو میری طرح نہ 3 میں نہ 13 میں ہم تو آ جاتے ہیں، کیونکہ اور ہم نے تو آپ کو بتانا ہی ہوتا ہے. بات یہ ہے کہ یہ میٹر کون کرتا ہے؟ نواز شریف میٹر کرتا ہے. عمران خان کے علاوہ تو کوئی بات نہیں کر رہا. دیکھیں عمران خان کے یہ جو پوائنٹرز ہیں جو پہلے خط میں آئے ہیں، جو ابھی کنٹینیو کر رہے ہیں، ان کا جو متحدہ پوزیشن ہے، اور خاص کر مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی اس کو انڈورس کیا، اور انہوں نے کہا کہ ایک عمران خان صاحب بھی نا اپوزیشن میں آ کے بات کر رہے ہیں. اپوزیشن میں آ کے بات کریں. میں آتا ہوں بھی دوبارہ آپ کے پاس. میں نے بیرسٹر عقیل ملک سے اس کا رسپونڈ لینا بھی ہے. شیلا رضا صاحبہ، سوری پشتی بھائی، آپ کی آواز کٹ گئی تھی بیچ میں. آرمی چیف صاحب کا جو خط لکھا، اور 4 خط بھی ہو گئے اب تک، بیک ڈور رابطوں کی بھی بات ہو رہی ہے. آرمی چیف کہتے ہیں اگر مجھے کوئی ایسا خط ملا تھا تو میں وزیر اعظم صاحب کو دوں گا. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ لوپ بھی ایکٹیو ہے کہ آرمی چیف صاحب کو کوئی خط ملے تو وزیر اعظم کو بھیج کے کہیں کہ جناب ذرا آپ دیکھ لیں؟ اتنا سسٹم سٹرونگ ہو گیا ہمارا؟ یہ بتائیے تھوڑا سا. اچھا سلمان، آواز گئی تھی تو آپ ہی گئی تھی، لیکن آپ نے تو بند ہی کر دی میری آواز. میں آپ کو ٹائم دیتا ہوں. دیکھیے ٹھیک ہے، وہ خط لکھ رہے ہیں اور اپنا ایک طریقہ اختیار کر رہے ہیں، لیکن اب بات یہ ہے کہ جب وہ بات کرتے ہیں کہ کردار ختم ہونا چاہیے اسٹیبلشمنٹ کا، تو یقیناً اس بات پہ شرمندہ ہوتے ہوں گے کہ پہلے جو ہے مشرف سے ان کے جھگڑا اس لیے ہوا تھا، جو مشرف نے کتاب میں لکھا کہ یہ 100 سیٹیں مانگ رہے تھے، وہ 36 دے رہے، 30-36 تک تھے. پھر جو ہے اس بات پہ بھی مسئلہ رہتا ہوگا کہ ظہیر الاسلام نے کہا کہ ہم انہیں 3rd آپشن کے طور پر لائے تھے. پھر وہ بھی یاد آتا ہوگا، بے بس بل پاس کرانے ہوتے تھے تو کہاں سے فون کراتے تھے. پھر وہ بھی یاد آتا ہوگا کہ جب موشن آف نو کانفیڈنس کے بعد کا جو پیریڈ تھا، اس میں انہوں نے بات کی کہ وہ بار بار انہیں آرمی چیف ہی بنائیں گے اور ان کو واپس دے دیا جائے. اور پھر وہ بھی یاد آتا ہوگا ابھی تھوڑے دن پہلے جب وہ کہہ رہے تھے کہ ہم اسٹیبلشمنٹ سے ہی بات کریں گے، اور اس کو بھول گئے ہوں گے کہ خود کمیٹی بنائی اور پھر خود ہی جو ہے وہاں سے درمیان میں کا خوش آئند مذاکرات ہو رہے ہیں، پھر کا نہیں ہو رہے ہیں. اور اب جو ہے نا وہ ایک کھلا خط لکھ رہے ہیں کہ شاید کسی طرح سے نامہ بھر جو ہے وہ وہاں لے ہی جائے جن سے میں چاہ رہا ہوں. تو بات وہی ہے کہ آج
हम ये देख रहे हैं कि बहुत सारी बातें जो हैं वो याद आ रही हैं कि क्या होनी चाहिए, क्या नहीं होनी चाहिए। है। अच्छी बात है, वक्त के साथ हर एक को सीखना चाहिए। और क्या सीखे शैला अच्छी साहब, बात है आप कि अब पॉलिटिकल अगर वर्कर तमाम- हैं, आप पॉलिटिकल वर्कर हैं, आप इस मौके पे थोड़ा ज़रा मशवरा ही दे दें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। चाहे इसके कि मैंने इस ख़त को 2-3 बार पढ़ा, मुझे कहीं से ऐसा नहीं लगा, बल्कि उन्होंने तो सीधा सीधा बताया कि झूठ मत बोलें। मुझे तो इस ख़त के अंदर ये लगा, कहीं ऐसा नहीं लगा कि प्लीज़ ज़रा थोड़ा माफ़ कर दें या कोई ऐसी चीज़ हो। लेकिन मेरा सवाल ये है, आपने PTI की माजी की सारी चीज़ें इमरान खान साहब की गिनवाई, मुज़ाकरात भी हुए, आपने देख लिया, PTI ने एहतजाज करके भी देख लिया, खतूत लिख के भी देख लिए, ये तो सब चीज़ें हो गई। आप PTI को क्या मशवरा देंगे, उन्हें क्या करना चाहिए? मैं यही समझती हूँ कि एक कमेटी उन्होंने खुद बनाई थी, उनको सियासी क़ुव्वतों ही की तरफ देखना चाहिए। अब ये बातें पुरानी हो गई कि वो कैसे बने, कैसे आए, क्या हुआ, RTS कैसे बैठा, क्या हुआ। अब अगर वो सियासी होना ही चाह रहे हैं और समझ गए हैं कि जिस तरह से वो आए थे उनका किरदार ख़त्म होना चाहिए, जैसा उनकी हुकूमत चल रही थी उनका वो रोल ख़त्म होना चाहिए, तो अब वो जो है ना फिर पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं उन्हीं से डायलॉग करें, उन्हीं से एक बेहतरी निकलेगी और उसी से आगे बढ़ेंगे। अच्छा, ये तो आपने बताया कि बेहतर है और ये चीज़ें आगे बढ़ेगी। हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में हम लोग कोशिश भी कर रहे हैं। अभी तुर्की के सदर पाकिस्तान में आए हुए थे और हमने ज़बरदस्त किस्म का उनको प्रोटोकॉल भी दिया, हमने कुछ चीज़ें भी उनके साथ साइन की, कुछ MOUs भी साइन किए, वो अपनी गाड़ी का ब्रांड भी पाकिस्तान में लेके आए। हम ये चीज़ें कोई ना कोई एक्टिविटीज़ तो देख रहे हैं, लेकिन अल्टीमेटली आवाम के अंदर एक इत्मीनान नहीं है, वो एक इस्तराब है, वो है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के साथ रिलेटेड। पाकिस्तान की कुव्वतें तो अपनी जगह पर कह ही रही हैं, दुनिया भर से लोग भी अब कह रहे हैं, IMF का वफ़ भी इसी वजह से है, वो उसको सिक्योरिटी चाहिए ना अपने पैसों की, इसलिए तमाम चीज़ों से मिल रहा है। उसको किस तरीके से दूर किया जा सकता है, उसके लिए तो इक़्तिदार में बैठे लोगों को काम करना है ना। जी बिल्कुल, देखें एक कोशिश हो रही है, जब कोई चीज़ बिगड़ जाती है तो बिगड़ तो बहुत जल्दी जाती है, लेकिन बनने में और दोबारा उस हालत में आने में वक्त लगता है। ठीक है, हुकूमत कोशिश कर रही है और यकीनन कि हम इसीलिए जो है वो एक पार्लियामेंट्री सिस्टम के चलता रहे और एक चीज़ चलती रहे, हम साथ खड़े हुए, लेकिन आवाम भी वो समझ रही है कि उन्हें अगर इस्तेकाम चाहिए तो उन्हें हल्ला गुल्ला किसी के साथ नहीं करना है, उन्हें अपने ही मुल्क के ऊपर कहीं से मिलकर चढ़ाई नहीं करनी है। तो अवाम भी ये देख रही है कि स्टेबिलिटी किस तरह आनी है, वो किसी किस्म की तखरीबकारी की तरफ जाना नहीं चाहती है। और ये एक अगर आप देखें इस वक्त कराची में जो क्या कहना चाहिए, न्यूजीलैंड, पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका के दरमियान जो मैचेस चल रहे हैं, तो वहाँ पे लोगों का एक इंटरेस्ट है। मेरे घर के बिल्कुल सामने स्टेडियम है और सब समझ सकते हैं कि किस कदर इस वक्त लोग जो हैं हेल्दी एक्टिविटीज़ चाहते हैं और बेहतरी चाहते हैं, तो वो किसी किस्म की तखरीबकारी नहीं चाहते। उन्हें एक जहनी उलझन ज़रूर हो जाती है, ख़ास तौर पर सरमायादारों को, सबको, कि क्या होगा, लेकिन अल्टीमेटली मैं समझती हूँ कि उनका रोल है कि वो बुरे से बुरे हालात में भी पाकिस्तान में रहे हैं। ठीक है शैला साहब, अभी मैं एक छोटी सी ब्रेक लेता हूँ, ब्रेक के बाद दोबारा आते हैं जी। ब्रेक। वेलकम बैक। अच्छा फैसल चौधरी साहब, थोड़ा सा आप लोगों को तो लगता है कुछ चौमुखी जंग है, मुझे थोड़ा बताइएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंटरनल पॉलिटिक्स अब बहुत ज़्यादा फ्लेम अप हो रही है, यानी जो पॉलिटिकल क़यादत है और जो वकला हज़रात हैं वो एक जगह पे क्यों इतना नज़र नहीं आ रहे, जलन क्यों नहीं है? क्या ये बात सही है कि आप लोग जाके शिकायतें लगाते हैं शेर अफजल मरवत की, गंडापुर साहब की, जुनैद अकबर साहब की? ज़रा बता दें आप, ज़रा क्या मामला है क्या? नहीं, मैं तो शिकायतें लगाने वालों पर लानत भेजता हूँ। ठीक है ना, मतलब मैं तो एक सियासी घराने का आदमी हूँ, मैं तो हर किसी की इज़्ज़त करता हूँ और ये मेरा मैंडेट भी नहीं है। मेरा मैंडेट इमरान खान है, उनके हैं, बाकी पार्टी पॉलिटिक्स जो है वो इनका इंटरनल मैटर है, मैं उस पर ना बात करता हूँ, ना मैंने कभी बात की है, ना ही मैंने कोई इस किस्म की सिलसिले में होते हैं वकील काफ़ी सारे जाते हैं, हर किसी का कोई एजेंडा मतमा नज़र होगा, बट ऑब्वियसली मैं सिर्फ ये एक बात आपके तवज्जुह से पूछना चाहूँगा कि शैला आपा से कि ये जो बल्कि अकील से कि इनके गवर्नर ने जो इल्ज़ामात लगाए हैं, गवर्नर पंजाब ने फॉर्म 47 के हवाले से,
कि उन्होंने कहा है कि पिंडी में उनके अपने ज़िला अटक इंक्लूडिंग पिंडी डिवीज़न में और इवन लाहौर में ये फॉर्म 47 की उन्होंने कहा है कि ये तो सारे हारे में हैं। तो ये गवाही तो अब इनके घर से आ गई है, इनके एलाइज दे रहे हैं, तो इसके बाद क्या हुकूमत में रहने का कोई जवाब है, या फिर गवर्नर साहब जो हैं वो गलत कह रहे हैं? तो इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाने के बाद, अगर ये इल्ज़ाम है, मैं तो उसको हकीकत समझता हूँ, बल्कि मैं सरदार सलीम हैदर को सच बोलने पे, पीपल्स पार्टी में होने के बावजूद सच बोलने पे मैं काफ़ी उनको सलाम पेश करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे तो सच बोला नहीं जाता। अभी इतना लंबा चौड़ा आलिम शैला आपा ने हमें याद कराया, तो मैं इनको बेनज़ीर भुट्टो शहीद और जुल्फ़िकार भुट्टो शहीद का फ़लसफ़ा भी याद करा दूँ, ये भूल गए हैं। अब तो इस्टेब्लिशमेंट की बी टीम है और इनके भी जमहूरी क्रेडेंशियल जो हैं ये जरदारी साहब ने आके ख़त्म कर दिए हैं। एनीवेज़, तो गवर्नर साहब के जो इल्ज़ामात हैं उनके बारे में आपने नहीं पूछा। हमारी इंटरनल पॉलिटिक्स है पार्टी की, वो हम कर लेंगे। ज़रा ये जो मैं ये बिल्कुल पूछ लेता हूँ, मगर मैं ज़रा आपके एंड पे ज़रा ये सवाल का मुझे जवाब दे देना। शेर अफजल मरवत साहब आज असेंबली के फ्लोर पे कह रहे थे मुझे क्यों निकाला, आप बता दें आपकी इमरान खान साहब से मुलाकात होती, उन्हें क्यों निकाला? थोड़ा ज़रा क्लियर हो जाए ज़रा शेर अफजल मरवत साहब। देखिए, शेर अफजल मरवत जो है ना, वो अपनी लावाली किस्म का आदमी है। हमारा तो कोई पुराना कुलीग है, तो हम जानते हैं वो इस्लामाबाद में वो भी प्रैक्टिस करते हैं, हम भी प्रैक्टिस करते हैं। तो वो कोई ज़्यादा आप ना सोचते समझते नहीं है गुफ्तगू से पहले। कोई उनके डिसिप्लिनरी इश्यूज़ थे ये वो, लेकिन मैं रेजिमेंटाइजेशन ऑफ डेमोक्रेसी का कायल नहीं हूँ। वो करते थे तो जमहूरियत में लोग करते रहते हैं अपनी इस किस्म के राय का इजहार। वो काफ़ी पॉपुलर फिगर है, इसमें कोई शक की बात है, लोग उनको रिस्पॉन्ड करते हैं। PTI की शुरू में जब आए थे वो तो, लेकिन ये फिर इमरान खान साहब का फ़ैसला है, तो हतमी फ़ैसला तो इमरान खान साहब का है। अगर उन्होंने ये कहा है तो सारों को लब्बैक है। लेकिन जो बाकी पार्टी के उहदेदार हैं उनको ये बात करनी चाहिए, क्योंकि इमरान खान साहब तो जेल के अंदर हैं, उनको तो जो कोई जाके बताएगा तो वो फिर उसके मुताबिक ही एक्शन लेंगे। तो मैं समझता हूँ कि ये जो बाकी पार्टी उहदेदारान हैं उनको अपने इलेक्टेड मेंबर्स को ट्रीट करने का तरीक़ाकार थोड़ा चेंज करना चाहिए। ये जैसे आज हम इमरान खान के लेटर की बात करें, मेरे लिए वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। शेर अफजल मरवत साहब का पार्टी में रहना ना रहना PTI ठीक है का इंटरनल मामला है, गौर जाने, सलमान नकम राजा जाने या उनके करते धरते जाने। मेरा तो उनसे कोई इशू नहीं है, बट बीइंग अ लॉयर है, वो काफ़ी दबंग आदमी है। वो जब वकील फौजदारी का वकील है तो आर्गूमेंट्स काफ़ी ऊंची आवाज़ में करते थे और ठीक ठाक रोज़ जजों से लड़ाई भी करते हैं। ठीक है, वो इस किस्म के ही हैं। मैं ज़रा अब ज़रा शैला रज़ा साहब से जवाब ले। शैला रज़ा साहब, आप लोग भी बेसिकली इस्टेब्लिशमेंट की ना बी टीम है। अगर आपको यकीन नहीं आ रहा ना तो गवर्नर पंजाब से पूछ लें। फॉर्म 45, 47 का उन्होंने ऑपरेशन किया है। कमर ज़मान कारा, नदीम अफजल चंद साहब सारे यही बात कर रहे हैं। तो लग तो आप टीम रहे हैं, ये फैसल चौधरी साहब कह रहे हैं। तो ये कोई ऐसी बात नहीं है। जब 2018 का इलेक्शन हुआ था ना, उस वक्त भी हम बहुत सारी जगहों पे ये कह रहे थे। फहमीदा मिर्जा की सीट पे कह रहे थे, फैसल सोलह हयात की सीट पे कह रहे थे, अब्दुल हकीम बलोच की सीट पे कह रहे थे। और फिर जब गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन हुए तो गिलगित 2 की सीट पे भी यही मसला हुआ था और वो बाद में सच भी साबित हुए। तो ये कोई ऐसी बात नहीं है कि हमें एतराज़ात नहीं है बहुत सारी सीटों पे। जो इन्होंने जरदारी साहब पे बात की, क्योंकि इनके जो लीडर हैं वो प्रेसिडेंशियल सिस्टम के कायल हैं, और जरदारी साहब ने 58(2) भी ख़त्म की थी, शायद इसलिए इन्हें सदमा हो, और आइन को उसकी असल शक्ल में लेकर आए। इन्हें बुरा लगता होगा, इन्हें बुरा लगता है कि ये पाकिस्तान को श्रीलंका बनाना चाहते थे। जरदारी साहब ने CPAC जैसा जो है उनके ज़माने में वो साइन हुए, चाइना की वेबसाइट पे उनकी इतनी बड़ी तस्वीर है कि CPAC साइन हुआ। इन्हें बुरा लगता है, तो ये बेचारे परेशान हैं कि क्या हो। 18वीं तरमीम हुई, उससे सूबों को हक मिले, वरना ये तो सिंध के जजीरों पे कब्जा करना। आप खामोश रहा करें, आप खामोश रहा करें। इस प्रोग्राम में सबसे ज्यादा आप बोले, सलमान साहब इन्हें कंट्रोल करें इस प्रोग्राम में, ये सबसे ज्यादा बोले। देखिए, और दूसरी बात जो नहीं तो क्या हुआ, ये तो हमारे मसाइल हैं, हम ये समझते हैं। अच्छा, वैसे हम समझना भी चाह रहे हैं ना शैला रज़ा साहिबा, आप लोगों के इख्तिलाफात हैं, आप लोगों की रिजर्वेशंस भी हैं, लेकिन आप कानून साजिया भी इकट्ठे करते हैं, आप लोग हुकूमत के आला तरीन ओहदे भी इकट्ठे इंजॉय करते हैं। अवाम तो थोड़ी सोचती तो है ना, अगर आपको रियासत क्या कर रही है वो अवाम को पता है, अवाम क्या सोच रही है ये भी आप लोगों को पता है सर? हमें मालूम है,
हमारे लीडर्स निकलते हैं अवाम में, हमारे लीडर्स सिर्फ सेलेक्टेड सहाफ़ियों को बुला के इंटरव्यू नहीं देते, निकलते हैं। ठीक है। और दूसरी बात मैं ये कहना चाह रही हूँ कि ये बड़ी देर से बात कर रहे थे, क्योंकि मुझे आपने आज इन्हीं को सारा मौका दिया है। किसको कह रहे हैं? ये सलमान आपको कह रहे हैं? ये पैका का जो Elected कानून साफ़ी है, कौन से? पैका कह दें कुछ, मैं आपके लीडर को कह रही हूँ। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप इसी कानून मेरे को लीडर तो बेचारा ऑर्डिनेंस जेल में के है। तहत चला रहे थे। अरे उसको ऑर्डिनेंस आप बंद करने लगे दोबारा, आप दोबारा बंद करने लगे, इतना आप कोर्ट में बोला कर रहे हैं, तो शायद आपके लीडर को कुछ अच्छा रिलीफ शैला मिल रज़ा जाए। साहब, आपने बड़ी स्वीपिंग स्टेटमेंट दे दी है कि वो सिलेक्टेड सहाफ़ी, इधर तो मियां साहब किसी सहाफ़ी से ही नहीं मिल रहे। उस सिलेक्टेड मैं क्या मियां किसी साहब भी की सहाफ़ी से? जिम्मेदार नहीं हूँ, मैं अपने लीडर की बात कर रही हूँ, अपने लीडर की जिम्मेदार। अच्छा, बिलावल साहब को क्या मुझे इंटरव्यू दे दें बस, चले ऐसा उनको कर लें। सिलेक्टेड साफ़ी नहीं बुलाना जब चाहिए। उनको आपके टाइम लीडर को होगा, मिलने चाहिए आप लोगों टाइम ले लें प्रॉपर तरीके से, उनके टाइम All ले right. लें, मैं एक इसमें सेकंड, क्या कह फैसले में सकती एक हूँ। बार conclusion लेकिन की मैं तरफ बढ़ सिर्फ जाओ। इतना जानती हूँ ठीक है। कि इनका वक्त अब खत्म हो गया है। ठीक है। अब कोई इनको गोद में लेने वाला नहीं है, क्योंकि ठीक ये है। फिसल पड़े हैं गोद से, तो अब ये इसलिए ज्यादा शोर गोद मचा रहे खाली हैं। भी नहीं है। उतरेंगे अपने तो बारे में कोई बात नहीं लेगा। करने आप लोगों ने देते। गोदें और बनी ये हुई वही लोग हैं जो पैका ऑर्डिनेंस को ऑर्डिनेंस के तौर पे चला रहे थे। अब जब कानून बन गया तो उनको मसले हो रहे हैं। वैसे भी वैसे वो तो लोग लोग हैं बने जो हैं। 26वीं तरमीम में दूसरा। साथ खड़े थे, जो 26वीं तरमीम में साथ खड़े थे, JUI से पूछ लें, जब भी तो वो इनसे कह रहे। हाथ नहीं मिला रहे, साथ बैठ रहे हैं कि जैसे ये उससे मुकर गए ना 26वीं आईनी तरमीम में सब कुछ करके कि हमने नहीं की। तो इस तरह से आपके साथ कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं चलेगी, आप जितने भी कुछ कर लें। अच्छा, अब फैसला साहब, आपने वैसे शैला रज़ा साहबा के बीच में आप बोले, वो उन्होंने बता दिया, मुझे समझ आ गई कि 2018 में भी ऐसा था, हम रिजर्वेशंस के साथ फिर भी इत्तेहाद में रहते थे, हम लोग फिर भी बात करते थे, ये सब चीजें वो करते आप रहे। बना लेते गवर्नमेंट, हम किसके आपसे इत्तेहाद भी में रहे ना 2018 मांगते कैबिनेट में हिस्सा। आप बना लेते गवर्नमेंट, हम कैबिनेट में हिस्सा ना मांगते आपसे। इन्होंने आपको गवर्नरशिप भी नहीं नहीं, दी थी। हम आपको कॉन्स्टिट्यूशन ओहदे भी ना देते, हम आपको ये नहीं आप करने ना देते दे, जो गेमें आप आपने ना उनको दे, की हैं। आप जिस कि गवर्नमेंट को आपने मानते नहीं सदर उसकी गवर्नर सारी लेके बैठ गए कॉन्स्टिट्यूशनल और- सीटों पे आप और फिर लड़े। उनको आप जिस रोज गवर्नमेंट उनकी को मान बेइज्जती नहीं करते रहे हैं, उसकी उनके सारी खाने में खाते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल सीटों पे आप इलेक्शन लड़े। आप जिस पार्लियामेंट को मानते नहीं उसकी सारी कॉन्स्टिट्यूशनल सीटों पे आप इलेक्शन लड़े। सारी स्टैंडिंग तो कमेटी आपको जो क्या आपको इजी मिली तो रन आपको देने मिली। आपको आपका ख्याल है आपको हम नहीं भागने तो आप देंगे? ना लेना, हम मुकाबला करने आप ना वाले लोग हैं, लेना। हम तो मीठा मुकाबला मीठा हप करेंगे। हप कड़वा कड़वा थू, ये भी पिछले मीठा दिनों मीठा में- हप हप। आपने आर्टिकल 40 के 7 कह दिया बैरिस्टर अकील को, पहले तो उस पर माफी मांगे या आप हुकूमत छोड़े। मैं क्यों जो आईनी मांगू? ओहदे मैं इनकी क्यों मदद से मांगू? नहीं है आपके साथ। हमारे यहाँ कोई शेर अफजल क्योंकि आपके मरवत नहीं गवर्नर ने बनेगा कहा है। कि अगर जरा हीरो बना तो आपके लीडर ने निकाल दिया, क्योंकि अपने अलावा किसी को लीडर नहीं देख सकते। पंजाब की अपनी सियासी सूरत हाल है, ओहो, आपके वहाँ यहाँ के पे तो लोग हीरो अपने बनने हिसाब नहीं से देते, बोलते आपके हैं। यहाँ पे तो हीरो है ही और, कोई नहीं, सारे मौलाना विलन हैं। फजलुर रहमान कहते हैं कि आपकी केपी में पार्टी में फॉर्म तो सारे 47 विलन वाले आप अलग-अलग लोग हैं। हम जरा ना एक आपके यहाँ और तो सवाल है की ही नहीं तरफ, कुछ। मैं एक और सवाल की तरफ बढ़ना चाह रहा हूँ। वैसे चौधरी साहब, मुझे ये और तमाम ये बात भी थैंक यू, आपने ये बोला कि हमारी पार्टी में आने के बाद आम आदमी हीरो बन जाता है। आपकी पार्टी में तो हीरो है कहाँ नहीं, आपकी बने? पार्टी में सब हमारे यहाँ विलन तो है। सभी हैं। हमारे यहाँ तो राजा परवेज अशरफ भी वजीर आजम बने, हमारे यहाँ तो राजा परवेज अशरफ वजीर आजम बने, स्पीकर जो भी जो बने, बना और सब उसका आपके यहाँ तो बहरहाल आप ही का जो लीडर बना है, उसका वरना बता दूं, खत्म, फैसल finish, चौधरी साहब और finish, शैला रज़ा finish साहबा, party। तारीख हीरोज को याद नहीं रखती, तारीख लेजेंड्स को याद रखती है। और लेजेंड वो होता है जो हवा के मुखालिफ खड़ा हो। इसीलिए मछलियों में ट्राउट फिश का ना जायका कुछ ज़्यादा ही मज़ेदार होता है। बहरहाल ये फैसला आवाम को करना है, रियासत क्या कह रही है ये तो आवाम को पता है, लेकिन आवाम ने भी कुछ फैसले करने हैं। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर अकील मलिक साहब, फैसल चौधरी साहब और शैला रज़ा साहब। प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।